बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मुल्क में एहतसाब के नाम पर अपोजिशन को इंतकाम का निशाना बनाने की एक रविश पिछले 3 साल से जारी है, जिसमें कभी लीडर ऑफ अपोजिशन फेडरल गवर्नमेंट को जेल भेजा जाता है, कभी कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पंजाब को जेल भेजा जाता है, कभी शाहिद खाकान अब्बासी साहब की बारी आती है, तो कभी मिफ्ता इस्माइल को, ख्वाजा साद रफ़ीक को, ख्वाजा आसिफ साहब को, ख्वाजा सलमान रफ़ीक को और एहसन इकबाल साहब को, कामरान माइकल, इंजीनियर कमरुल इस्लाम। ये लंबी फहरिस्त है और जिस तरीके से झूठे केसेस बनाए गए और रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके कागज़ों के पलंदे लहराए गए। आज मैं पूछना ये चाहता हूँ कि मिर्ज़ा शहजाद अकबर, जिसने ये और जो आए रोज़ घंटे घंटे डेढ़ घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे और अपोजिशन रहनुमाओं की किरदार कुशी की जाती थी, आज कहाँ गए हैं मिर्ज़ा शहजाद अकबर और कहाँ गए हैं वो केस जो उन्होंने बनाए थे। आज मियाँ शहबाज शरीफ पेश हुए नैब के उस रेफरेंस में जिसमें 58 वॉल्यूम्स का रेफरेंस उनके खिलाफ बनाया गया, जिसमें एक धेले की ना करप्शन का इल्ज़ाम है, ना एक धेले की करप्शन आज तक साबित हो सकी है। अदालत के रूबरू आज मियाँ शहबाज शरीफ ने जो बदतरीन लोड शेडिंग हो रही है इस हवाले से बात की और बताया कि किस तरीके से मियाँ नवाज शरीफ की क़ियादत में 12,000 मेगावाट के प्रोजेक्ट मुस्लिम लीग नून ने लगाए थे, चाहे वो सीपैक के प्रोजेक्ट हों जिसमें साहिवाल कोल पावर प्लांट है, चाहे वो हवेली बहादुर शाह हो, बल्लो की हो, भिक्की हो, कायदे आज़म सोलर पार्क हो। कई 100 अरब रुपए की बचत की गई। सिर्फ साहिवाल कोल पावर प्लांट का जो प्रोजेक्ट था वो 11 माह कबल अज़ वक्त पाया तकमील तक पहुंचाया गया और उसमें शहबाज शरीफ साहब की काविश शामिल है, दिन रात के विजिट शामिल हैं, अरक्रेजी शामिल है और उस प्रोजेक्ट से कई 100 अरब रुपए बचे। इस कौम के ना सिर्फ ये चीनी कंपनी के साथ मुआहिदा किया कि जो मुनाफा कमाया जाएगा वो अवाम की फलाह बहबूद पर खर्च होगा, वहाँ पे कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत तकनीकी तालीम दी जाएगी पाकिस्तान के नौजवानों को। ये कई 100 अरब रुपए की बचत के अलावा है कि अगर नुकसान हुआ तो वो चीनी कंपनी के ज़िम्मे, अगर फ़ायदा हुआ तो वो पंजाब की अवाम की फलाह के लिए। कि आज अवाम को 8-8 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सामना है। इसकी वजह करप्शन है, ना अहली है, ना लायकी है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब के बेल ऑर्डर में फुल बेंच लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि नैब की तरफ से करप्शन का इल्ज़ाम भी नहीं है। तो ये जो 3 साल से झूठे एहतसाब का नारा लगाया गया, नैब न्याजी गठजोड़ के नतीजे में अपोजिशन रहनुमाओं को पाबंदे सलासिल किया गया, एक एक करके अदालती फैसले वो ना सिर्फ अल्लाह ताला के फजल से हमें सुरखरू कर रहे हैं, बल्कि उनमें ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि नैब न्याजी गठजोड़ के नतीजे में ये केस बनाए गए थे। कल ख्वाजा मोहम्मद आसिफ के केस में कहा गया कि ना इसमें बदउनवानी है, ना बेज़ाब्तियाँ हैं, ना करप्शन है और ये केस सुप्रीम कोर्ट से पहले वो क्लियर हो चुके थे। एहसन इकबाल के केस में कहा गया कि नारोवाल स्पोर्ट सिटी जिसमें वो पाबंदे सलासिल रहे कि उसमें करप्शन नहीं हुई, तमाम तर कवायद और ज़वाबित को फॉलो किया गया और अवाम की फलाह के लिए वो मंसूबा बना। तो क्या ये सिला है इस मुल्क को कौम की खिदमत करने का? कई 100 अरब रुपए की बचत शहबाज शरीफ साहब ने सिर्फ बिजली के मंसूबों में की, वो चाहे उसका EPC कॉस्ट हो जिसको इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कंस्ट्रक्शन कहते हैं, या नेपरा का टैरिफ हो जो कि आधा था। आप उससे पहले माजी के बिजली के मंसूबे जिसमें हालमोर जो कि प्राइवेट सेक्टर से है और गुद्दू जो कि सरकारी मंसूबा है,
اگر نیپرا کا ہی آپ ریٹ ٹیرف کا چیک کریں تو آدھو آدھ کا فرق ہے. یہ کوئی شہباز شریف پہ میاں نواز شریف پہ کوئی یہ فرض نہیں تھا کہ وہ یہ بجلی کے منصوبوں میں قیمتیں کم کرواتے، مگر قومی خزانے کو امانت سمجھ کے دیانتداری کے ساتھ ایک ایک پائی کی حفاظت کی ہے، اس ملک کی خدمت کی ہے. اور یہ جو آج مہنگائی کا پہاڑ ٹوٹا ہے عوام پہ، اس گرمی کی شدت میں لوڈ شیڈنگ، اور پرسوں گیلپ کا سروے آیا جس میں پاکستانی عوام نے سب سے بڑا مسئلہ مہنگائی کو قرار دیا. وہ شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ اگر غریب کی جیب خالی ہے تو یہ بجٹ جعلی ہے، تو وہ پتہ لگ گیا. بجٹ پاس ہونے کے 2 دن بعد مالی سال کے پہلے دن پیٹرول کی قیمت میں 2 روپے اضافہ اور بجلی کے نرخوں میں 3 روپے پر یونٹ اضافہ. بجلی اور پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے سے ہر پاکستانی وہ مہنگائی کا شکار ہوتا ہے، وہ غربت کا شکار ہوتا ہے، وہ بھوک کا شکار ہوتا ہے. اور یہ جو کیسز ہیں، میں ان کیسز کی بات کروں گا جس میں آٹا نایاب اور مہنگا کر دیا گیا، جس میں چینی نایاب اور مہنگی کر دی گئی، جس میں ایل این جی میں 122 ارب روپے کا غبن ندیم بابر نے کیا. نیب کے کان پہ جوں نہیں رینگتی. ادویات کا غبن اپنی جگہ پر، اور جس طریقے سے دونوں ہاتھوں سے اے ٹی ایمز نے اس ملک کو لوٹا ہے. کدھر ہیں وہ کیسز؟ اور نیب نے اب تک کیوں نوٹس نہیں لیا؟ کتنی گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں؟ کیا سلاخوں کے پیچھے جانا صرف اپوزیشن رہنماؤں کا مقدر ہے جنہوں نے خون پسینہ دے کے اس ملک کی خدمت کی ہے؟ عمران نیازی صاحب، وہ وقت قریب ہے کہ جب آٹا، چینی، بجلی، گیس، ادویات جو آپ نے غریب عوام کی جیب پر ڈاکے ڈلوائے ہیں اور دانستہ طور پہ ڈلوائے ہیں، اس کا ایک ایک پائی کا انشاءاللہ ہم حساب لیں گے آپ سے. ان کیسز میں پروسیکیوشن نے جتنے بھی شواہد اور کاغذات جمع کرائے ہیں بے بنیاد. 3 سال گزر گئے ہیں اثاثہ جات کے کیس کو. کوئی ایک منصوبہ، کوئی ایک ٹھیکہ، کوئی ایک مالی بے ضابطگی سرکاری فنڈ میں بتا دیں، نہیں ثابت کر سکتے کیونکہ ہوئی ہی نہیں ہے. اور عمران نیازی صاحب کے پریشر میں یہ شہزاد اکبر نے معاملات کیے تھے. تو میں مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ شہزاد اکبر سے فی الفور استعفیٰ لیا جائے، یا اس کو اس کے عہدے سے برطرف کیا جائے، اور اس کے خلاف ہائی لیول انکوائری اور جوڈیشل کمیشن بٹھایا جائے جو دیکھے کہ اس ایک شخص نے جھوٹے کیس بنا کے ملکی معیشت کو تباہ کر دیا، بیوروکریٹس کو پابند سلاسل کیا، سرکاری افسران کو ہراساں کیا، اور نہ صرف کار سرکار کا پہیہ روک دیا بلکہ معیشت کا بھی بھٹا بٹھا دیا. شہزاد اکبر کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جانی چاہیے. بہت شکریہ.